लेबर पार्टी ने यूके की दोबारा यूरोपीय यूनियन में शमूलियत का इशारा दे दिया है। कीयर स्टार्मर की लीडरशिप को चैलेंज करने वाले उम्मीदवार ने यूरोपीय यूनियन में शामिल होने का इशारा दिया है, जिसके बाद लेबर पार्टी के अंदर मजीद दरारें पैदा हो गई हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, गुज़िश्ता 48 घंटे यानी ये जो वीकेंड होता है यूके का, ये इतना बिजी गुजरा है, वरना अमूमन तो खबरें ही नहीं होती हैं वीकेंड्स पे। इतनी सुनसानी होती है कि बंदा खबरें ढूंढ रहा होता है कि भाई क्या हुआ यूके में, कुछ पता चले। एक तो सबसे बड़ा आपको बता दूं कि जो रैली हुई है यूनाइट किंगडम वालों की, यूनाइटेड नहीं यूनाइट किंगडम की जो रैली है, आपको पता है टॉमी रॉबिन्सन की बात कर रहा हूँ, फार राइट वालों की। उनकी एक बहुत बड़ी रैली का उन्होंने ऐलान किया था, लेकिन वो भी किसी हद तक फ्लॉप हुई है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। साथ यूरोपीय यूनियन में दाखिले का हुकूमती जमात कह रही है कि जी हम यूरोपीय यूनियन में वापस जाने का इरादा रखते हैं। वो क्या बात हुई है। और तीसरे नंबर पर आपको ये भी बता दूं कि रिफॉर्म पार्टी ने इस वक्त आसमान सर पर उठाया हुआ है कि उन बेचारों के साथ एक और बड़ा जुल्म हो गया है। वो जुल्म की मैं आपको दास्तान सुनाऊंगा। अब ये ना हो कि आप पहुंचे सीधा उस वीडियो के पार्ट पर जिसमें मैं रिफॉर्म यूके का आपको जुल्म बता रहा हूं, जो उनके साथ हुआ है। पीट रहे हैं इस वक्त, सोशल मीडिया भरा हुआ उनका, उनके ज़िया यूसुफ, अपना नाइजल फराज धुआइयाँ दे रहे जी हमारे साथ बड़ा जुल्म हुआ। खैर वो बात की बात है। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि जी यूरोपीय यूनियन में दाखिले की। आपको पता है कि स्टामर जो हमारे वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने ख़ुद ही जाने का इशारा दे दी, चूँकि इस वक्त लेबर पार्टी के अंदर उनकी मुखालफत इतनी ज़्यादा हो चुकी है कि अब वो चाहें भी तो शायद ना रुक सकें। चूँकि यहाँ तो पार्टी सिस्टम होता है और पार्टी के अंदर एक सिस्टम होता है, जिसे वाकई पार्टी सिस्टम कहा जाता है कि अगर कोई शख्स अपना एतमाद खो देता है पार्टी के अंदर, तो फिर उसका बचना या रहना पार्टी का लीडर वो नामुमकिन होता है। और वज़ीर आज़म उसको बनाया जाता है। पहले वो पार्टी का लीडर चुनते हैं, उस लीडर का फिर वज़ीर आज़म बनना होता है। यानी ये नहीं होता कि अगर आप इलेक्शन जीत गए हैं तो फिर आप कोई एक नाम चूज़ करेंगे, ऐसा नहीं होता। इलेक्शन से पहले एक नाम लीडरशिप का होता है। उस लीडरशिप के बनने के लिए पूरा पार्टी के अंदर एक काउंसलर से लेके एक आम आदमी से लेके पार्टी के एमपी सब मिल के एक वोटिंग का पूरा सिलसिला मुकाबला होता है। फिर जाके एक लीडर चुना जाता है और फिर वही वज़ीर आज़म बनता है अगर वो पार्टी इलेक्शन जीत जाए। लेकिन चूँकि अभी ये जो हारे हैं काउंसलर्स का, लोकल काउंसिल्स का इलेक्शन, उसके बाद कीयर स्टार्मर की वो मुखालफत शुरू हुई कि उनका बचना जो है, चूँकि कई वज़रा ने इस्तीफ़े दे दिए और सबसे बड़ा इस्तीफ़ा जो था वो था वेस्ट स्ट्रीटिंग, जो यहाँ का वज़ीर सेहत था, जिसे हम सेहत का वज़ीर कह लें आप। उन्होंने जब इस्तीफ़ा दिया तो उसके बाद मामला बिगड़ गया कि अब ये रुकने वाला नहीं। पहले तो वो कहते रहे कि मैं इस्तीफ़ा नहीं दूंगा, लेकिन अब चूँकि उनकी लीडरशिप को चैलेंज कर दिया गया है, ऑफिशियली लीडरशिप चैलेंज नहीं हुई, वो चैलेंज करनी पड़ती है पार्टी के अंदर, मूव करनी पड़ती है तहरीक, वो अभी तक नहीं हुई। लेकिन जो सिलसिला शुरू हो गया है कि यहाँ मैनचेस्टर का जो मेयर था एंडी बर्नम, उसको बाई इलेक्शन लड़वाया जा रहा है, क्योंकि कह रहे हैं कि उम्मीदवार वज़ीर आज़म का अब एंडी बर्नम होगा कीयर स्टार्मर के जाने के बाद। उन्होंने भी इशारा दे दिया कीयर स्टार्मर ने कि जी ठीक है, मैं चला जाता हूँ, ये गर्मियों की जो छुट्टियाँ होती हैं, कह रहे हैं कि जी इसमें शायद वो ऐलान कर दे चला जाए। जो नया बनने वाला जो वज़ीर आज़म है वो, और वेस्ट स्ट्रीटिंग जो वज़ीर सेहत जिसका मैंने आपको बताया था, उन्होंने ऐलान कर दिया है। यानी उन्होंने अपना एक मैनिफेस्टो पेश किया है पार्टी के अंदर, अवाम के अंदर ख़ुद को फ्रंट पे लाने के, क्योंकि वो भी उम्मीदवार हैं वज़ीर आज़म के। उन्होंने कहा है जी कि मैं यूके को यूरोपीय यूनियन में वापस ले जाना चाहता हूँ। ये उन्होंने पता नहीं अब कोई हमदर्दी लेने के लिए किया है, कोई अवाम, क्योंकि अवाम ब्रेक्सिट के बाद तो इतने बुरे हालात हुए हैं यूके के कि मत पूछे। यानी डिज़ास्टर कहा जाता है यूके की तारीख में ब्रेक्सिट से, यूरोपीय यूनियन से निकलना। अब पता नहीं कि वो सिर्फ एक बयान की हद तक कह रहे हैं, लेकिन उन्होंने ओपनली कहा है, बड़ा फुल फ्लेज कहा है। तो अब ये यूके जो है ये वापस यूरोपीय यूनियन में अगर वो वज़ीर आज़म बन जाता है तो फिर वो मूव करेंगे। लेकिन साथ ये भी बता दूं कि जो एंडी बर्नम है, अगर ये वज़ीर आज़म की रेस जीत जाता है
تو یہ بھی یو کے یورپی یونین میں واپسی کے حق میں تھا اس وقت بھی اور آج بھی. سو جو انہوں نے کہا ہے ویسٹ کیٹنگ نے اور اینڈی برنم کے خیالات کو زیادہ مختلف نہیں ہے. دونوں میں سے کوئی بھی وزیر اعظم بن گیا یہ موو لازمی ہوگی. کامیابی اس میں ہوتی ہے نہیں ہوتی, لیکن یہ ایک پورا زور لگائیں گے یورپی یونین میں واپس جانے کے لیے. اچھا جی, دوسرے نمبر پہ آ جائیں. جو نائجل فراج کی پارٹی جو ہے اس وقت ایکس یعنی جسے ہم پرانا ٹویٹر کہتے تھے بھرا پڑا ہے. پہلے ریفارم کے شروع ہوئے جناب نائجل فراج, پھر ان کا ضیاء یوسف, پھر ان کے اور ایم پیز, پھر کاؤنسلرز. بھلے جی ہمارے ساتھ زیادتی ہو گئی جی, فریڈم آف سپیچ کے اوپر ہمارے اوپر دھبا لگ گیا ہے جی, یو کے کی حکومت جو ہے جی وہ ہمارے پیغامات ہمارا سوشل میڈیا کنٹرول کر رہی ہے. ہوا کیا ہے سیدھا سیدھا سے میں آپ کو بتاتا ہوں. ضیاء یوسف جو ہے اس نے کوئی پوسٹ لگائی ایک ویڈیو بنا کر ٹک ٹاک کے اوپر, اور وہ جناب کو چلتی رہی, کوئی 20-22 دن چلی ہے. وہ کوئی 11 ملین کہہ رہا ہے کہ جی میرے ویوز بھی آ گئے تھے اس پہ. یعنی یہ ظلم کی داستان یار, ہنسی آ جاتی ہے قسم سے سم ٹائمز. کیسے کیسے لوگ ہیں یار. اس نے کہا جی میرے 11 ملین ویوز آ گئے تھے اور اس کے بعد ٹک ٹاک نے میری ویڈیو ریموو کر دی ہے اور مجھے وارننگ دے دی ہے کہ اگلی بار ایسی ویڈیو لگائی تو تمہارا اکاؤنٹ جو ہے وہ ڈسکوالیفائڈ ہو جائے گا, اسے ہم ریموو کر دیں گے, یعنی تمہارا اکاؤنٹ ختم کر دیں گے. اور جناب او شور پہ آیا, جناب او شور پہ آیا جی, ظلم ہو گیا جی. ویڈیو جو تھی انہوں نے لگائی تھی جو ٹک ٹاک نے ریموو کی ہے, ظاہر ہے کسی نے کمپلینٹ کی ہوگی, ورنہ 28 دن اگر وہ چلی ہے تو پہلے تو وہ چل گئی ہوگی, لیکن پھر ظاہر ہے کسی نے کمپلینٹ کی ہوگی کہ وہ نفرت پر مبنی تھی, ایک خاص مخصوص. سمجھ رہے ہیں نا میں کیا کہہ رہا ہوں, کہ وہ ایک خاص طبقے کو لے کر اس کے اوپر نفرت امیز مواد تھا. وہ کسی نے رپورٹ کیا ہوگا, اگلوں نے ریموو کر دی. چونکہ ایکس جو ہے نا ٹویٹر, وہ تو سب کچھ الاؤ کر دیتا ہے, ٹک ٹاک نہیں کرتا. بڑا سخت ہے اس معاملے پر. ایون یوٹیوب بھی بڑا سخت ہے کہ یہ لوگ الاؤ نہیں کرتے. ان کا ایک اپنا کیا کہتے ہیں کمیونٹی گائیڈ لائنز ہیں, ان کو فالو کرنا پڑتا ہے. آپ کچھ لفظ بول دیں تو اس سے بھی آپ کی ویڈیو جو ہے ریموو ہو جاتی ہے. ہم لوگ بڑا احتیاط کرتے ہیں. تو جناب وہ اب ظلم پڑا ہوا ہے. وہ ٹک ٹاک کو کی انتظامیہ کو کوٹ کر کر کے کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ اس حکومت کے چیلے بنے ہوئے ہیں, آپ اس کے ٹولز بنے ہوئے ہیں, آپ یہ بنے ہوئے ہیں, ہمارے ساتھ ظلم ہو گیا, ہماری آواز دبائی جا رہی ہے. پتہ نہیں کیڑی آواز دبائی جا رہی ہے. ایڈا تسی الیکشن جیت گئے ہو, حالے بھی تہاڈی آواز دبائی جا رہی ہے. پتہ نہیں اور کیا کرنا ہے انہوں نے. خیر, یہ ان کے ساتھ جو ظلم ہوا ہے یہ تو میں نے آپ کو بتا دیا. اب آخر میں چونکہ یہ پچھلے 48 گھنٹوں میں جو کچھ ہوا ہے یہ سارا میں آپ کو بتا رہا ہوں. ٹامی رابنسن کی ریلی تھی جی, اس نے کوئی 4 ملین کا اس نے کہا تھا جی کراؤڈ آئے گا. تقریباً کوئی یہاں کا جو میڈیا ہے اور یہاں کے جو انٹیلیجنس ہیں وہ کہہ رہی ہیں جی کہ 30 سے 40 ہزار لوگ, یعنی فلاپ ہی تھا بیسیکلی, کہ وہ لوگ آئے ہیں. 43 اس میں سے لوگ گرفتار ہوئے ہیں. چونکہ جس وقت یہ اپنا ریلی نکال رہے تھے, مارچ کر رہے تھے, اس وقت وہ فلسطین سائیڈ والے جو ہے وہ بھی مارچ کرنے آئے ہوئے تھے, نکبہ کے نام سے پتہ نہیں کیا, وہ بھی آئے ہوئے تھے اس دن مارچ کرنے والے ان کے, یعنی کہ ان کے اگینسٹ آئے ہوئے تھے. سو دونوں سائیڈوں پہ کوئی سکفل تو ایسا نہیں ہوا, کوئی لڑائی نہیں ہوئی ہے ایز سچ, لیکن پولیس نے 43 گرفتاریاں کی ہیں جس میں ہیٹ جو ہے نفرت امیز سپیچز تھی, کچھ نعرے تھے, کسی نے کوئی ہتھیار پکڑا ہوا تھا, ایک وہ گرفتار ہوگی ایک عورت. اور وہ اس ریلی میں انہوں نے کیا ہے, وہ میں لفظ نہیں یوز کرنا چاہتا, بولا ہے کہ آپ یقین کریں کہ وہ نظر نہیں آیا میٹ پولیس کو کہ ان لوگوں کے اوپر پابندی لگائی جائے یا ان کو بھی روکا جائے. یعنی وہ لفظ انہوں نے اور ایسے ایسے کرتب کر کے دکھائے ہیں. برقعے میں 3 خواتین کو جناب لا کر ان کی کرتے رہے, ان کی اپنی خواتین, یعنی ان کو برقع پہنا کے لے آئے اور اس پر ان کی توہین کرتے رہے. پتہ نہیں انہوں نے کیا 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 ہے. دیکھیں 43 لوگ تو گرفتار ہیں, کیا انتظامیہ کے خلاف وہ کرنے والے جو ہیں ان کے خلاف بھی کوئی کارروائی ہوگی یا نہیں ہوگی؟ یہ کوئی اور کرتا تو پھر آپ دیکھتے کس طرح یہ میٹ پولیس ایکشن لیتی. بہرحال یہ پچھلے 48 گھنٹوں کا جی. دیکھیں معاملات جو ہیں ابھی یو کے انسٹیبل ہی ہیں. ویسے میری نظر میں اب کچھ عرصے کے لیے کافی پریشانی رہے گی اس ملک کے اندر. یہ امیگریشن والا معاملہ جو ہے نا یہ تو اب بہت نیچے چلا گیا ہے اور بہت سے ایشوز جو ہیں وہ اٹھنا شروع ہو گئے ہیں. مجھے دے اجازت, اللہ حافظ.